डिफेंस रावलपिंडी में डूबने वाले कर्नल और उनकी डॉक्टर बेटी की लाशें कहां से मिलीं। दूसरी तरफ चिलास में शहीद होने वाली डॉक्टर अफान की फैमिली, उनकी डेड बॉडीज़ जो हैं वो अभी तक फैमिली को क्यों नहीं दी जा रही, क्यों नहीं उस बच्चे को अभी तक रिकवर किया गया जो लापता है। इस वक्त ज़ख्मियों की क्या सूरत हाल है, डॉक्टर अफान की फैमिली को कब उनके होम टाउन पहुँचाया जाएगा, जो इस दुनिया से चले गए हैं उनकी लाशों का क्या हाल है, डेड बॉडीज़ जो है वो कहाँ पे रखी हुई हैं, क्योंकि बिजली नहीं है, बर्फ़ की सिल है। लेकिन मसला यहाँ पर ये है कि इंतहाई प्रॉब्लम्स फेस कर रहे हैं जिन लोगों को रेस्क्यू कर लिया गया है। 15 से 16 लोग अभी तक रेस्क्यू नहीं हुए, वो कहाँ पर हैं। आज की वीडियो में इस पर बात करते हैं। अफसोसनाक जी वाक़यात इस वक्त हो रहे हैं मुल्क भर में। अगर हम बात करें तो 250 से ज़ायद अफराद जान की बाजी हार चुके हैं इन हालिया सैलाबों और बारिशों में। डिफेंस की सबसे पहले बात करते हैं। रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को आखिर तक मुलाहिज़ा फरमाएगा। डिफेंस हाउसिंग सोसाइटी रावलपिंडी पे डूबने वाले कर्नल और उनकी डॉक्टर बेटी के बारे में कुछ हैरानकुन तफसीलात इस वक्त सामने आई है। सबसे बड़ी बात तो ये है कि किस तरह से वो अपने घर से निकले। किसी को क्या पता था कि एक रैला आएगा और उनको बहा कर ले जाएगा। गाड़ी समेत वो कल से गायब हुए हैं। फैमिली दोनों को रोकती रही कि अभी आप ना जाएं, बारिश हो रही है, पानी तेज़ है, जगह जगह पर पानी जो है वो खड़ा हुआ है। और ज़्यादातर ड्राइवर जो है वो छोड़कर उनको आता था, लेकिन उस दिन कर्नल साहब ने ख़ुद ज़िद की कि मैं ड्राइव करूँगा, और फिर ड्राइव करने की उन्होंने कोशिश की। हम सब ने वो फुटेजेस देखी, वो वीडियोस देखी जिसमें वो गाड़ी से हाथ निकाल के जब रैला उनको उनकी गाड़ी को बहा कर लेकर जा रहा है तो वो मदद के लिए पुकार रहे हैं, लेकिन जिससे मदद के लिए पुकार रहे हैं वो बेचारू मददगार वहाँ पे खड़ा हुआ है, ख़ुद बारिश में खड़ा हुआ है, वो किस तरह से मदद कर सकता था। निजी हाउसिंग सोसाइटी में बारिश के बायस बरसाती नाले में डूब जाने वाले रिटायर्ड कर्नल इसहाक काजी और उनकी 25 साला डॉक्टर बेटी की तलाश अभी तक जो है वो जारी है। यानी कि कल से लेके अब तक रेस्क्यू ऑपरेशन अभी ख़त्म नहीं हुआ, लेकिन ऐसा लग रहा है कि मामला जो है आउट ऑफ कंट्रोल है। नाला लई तक अब उन्होंने वसी कर दी है। अपनी जो सर्च टीम है वहाँ पर है, बड़ी तादाद में लोग जो है इस सर्च ऑपरेशन में शामिल हैं। गोताखोर जो हैं वो इतनी सिचुएशन क्रिटिकल होने के बावजूद ना सिर्फ उनको ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं, ना गाड़ी मिली, ना लाशें मिली। जो कल तक उम्मीदें थी कि शायद उनको रिकवर कर लिया जाए, वो बच जाएं, आज वो उम्मीदें दम तोड़ गई हैं। और अब जो है कहा जा रहा है कि बॉडीज़ की तलाश जो है वो जारी है। रेस्क्यू टीमों ने समा पुल की जानिब जाने वाले रास्ते की खुदाई शुरू की, जबकि रेस्क्यू हुकाम ने कहा कि मुतासरीन की बाजियाबी तक हम जो है सर्च ऑपरेशन बिला तातुल जारी रखेंगे। ये बड़ा ही दिल दहला देने वाला वाक़या है। यकीन करें कि खौफ का आलम है उस सोसाइटी में। डिफेंस एक बड़ी सोसाइटी है जहाँ से आप अपनी गाड़ी में निकलते हैं। एक जगह पानी जो है वो खड़ा हुआ था, वहाँ से निकलते हुए एकदम से रैला आया, सोसाइटी के अंदर ये सब कुछ हुआ और वो रैला उनको बहा कर ले गया। गाड़ी समेत आप देखें कि कल से लेके अब तक कुछ नहीं पता। ये दिल दहला देने वाला वाक़या उस वक्त पेश आया जब कर्नल रिटायर्ड इसहाक काजी अपनी बेटी के साथ गाड़ी में मौजूद थे। मूसलाधार बारिश के बायस नाले का पानी सड़क पर आ गया था और कर्नल काजी की कार पानी में फंस गई। गाड़ी बंद होने पर उन्होंने इसे स्टार्ट करने की कोशिश की, मगर बिफरी लहरों ने उनको मौका ना दिया और कार देखते ही देखते पानी में बहती हुई बरसाती नाले में जा गिरी। यानी शाहिदीन के मुताबिक इसहाक काजी ने मदद के लिए आवाज़ें भी दी, मगर रैले की शिद्दत के बायस कोई भी उनको की मदद को ना पहुँच पाया। 65 साला काजी इसहाक एक रिटायर्ड कर्नल हैं और 2 बेटियों के वालिद हैं, जिसमें से एक बेटी का नाम मुनीबा जो उनके साथ बह गई, वो डॉक्टर हैं। तकरीबन 35 साला मुनीबा नेस्कॉम में काम करती थी। अभी इस वक्त मुख्तलिफ़ चीज़ें आ रही हैं। काजी इसहाक डार जो हैं वो काजी इसहाक साहब जो हैं वो DHA इस्लामाबाद रावलपिंडी के रिहायशी सूबा पंजाब के शहर चकवाल से उनका ताल्लुक़ है। ताज़ा तरीन सूरत हाल ये है कि पाक आर्मी ने नाला लई में सर्च ऑपरेशन इस वक्त शुरू कर दिया है। सोशल मीडिया पर कुछ खबरें चल रही हैं कि बाप की डेड बॉडी मिल गई है, बेटी और गाड़ी अभी तक नहीं मिली, लेकिन ये कंफर्म नहीं है क्योंकि सर्च ऑपरेशन करने वाली टीम का कहना है कि हम अभी तक 2 लोगों और गाड़ी को ही तलाश कर रहे हैं और हमें कुछ मिलने की अभी उम्मीद तो है, लेकिन कोई अपडेट नहीं है। ज़िले इंतज़ामिया के अहदेदारों ने बताया है, उन्हें बार बार लोग बुलाते रहे कि गाड़ी से निकल आए। उनको कहा जा रहा था कि आप गाड़ी से निकल आएँ, स्विमिंग आप लोग जानते हैं, थोड़ा सा पानी है, निकल आए।
ویڈیو میں جہاں گاڑی پھنسی نظر آ رہی ہے، اگر وہ اس وقت گاڑی سے نکل آتے تو بچ جاتے، لیکن انہوں نے گاڑی سے نہ نکلے۔ دوسری طرف جی ڈاکٹر عفان کیسر سب کو پتہ ہے، ایک نامی گرامی شخص ہیں، ڈاکٹر ہیں، اچھے ڈاکٹر ہیں۔ ان کی فیملی کو چلاس میں افسوسناک واقعہ پیش آیا۔ چلاس میں ڈوب کر شہید ہونے والی ڈاکٹر فیملی پر اس وقت کافی مصیبت ہے۔ ایک طرف 2 لوگوں کی ڈیڈ باڈیز ہیں، بچے کی تلاش ابھی تک جاری ہے، بچہ نہیں ملا۔ اس کے بعد ان کو ڈی سی ہاؤس میں وہ ہیں، بہت پرابلمز ہیں۔ یقین کریں کہ دل خون کے آنسر ہوتا ہے کہ آپ ٹریولنگ کرنے جا رہے ہیں اور وہاں پر آپ پھر میتیں جو ہیں واپس لانے کے انتظامات کریں۔ ایمبولینس کے ذریعے میتوں کو لودھرا روانہ کر دیا گیا ہے۔ بابو سر روڈ ویلی میں اچانک سیلاب آیا، 3 سیاح جان کی بازی ہار گئے، 4 زخمی، 15 سے زائد لاپتہ۔ جو لوگ عینی شاہدین ہیں ان کا کہنا ہے کہ اس وقت سچویشن بالکل ٹھیک تھی، وہاں پر ایک دم سے کلاؤڈ برسٹ کے بعد یہ سیلابی ریلا آتا ہے اور ایک دم سے گاڑیوں کو بہا کر لے جاتا ہے، 4 سے 5 گاڑیوں کو بہا کر لے گیا یہ ریلا۔ یہ لوگ ایک کوسٹر میں بتائے جاتے ہیں، جس میں سے ان لوگوں نے اپنی جان بچانے کی کوشش کی۔ فوت ہونے والوں میں شاہدہ اسلام میڈیکل کالج لودھرا کے ڈائریکٹر فہد اسلام اور پروفیسر ڈاکٹر اسلم محمود ملک کے صاحبزادی شامل ہیں۔ ضلع دیامر کے تھک ویلی میں بابو سر روڈ پر شدید بارشوں اور پھر اچانک آنے والے سیلاب نے سیاحوں اور مقامی آبادی کو بری طرح سے متاثر کیا۔ 8 گاڑیاں تھیں جو بہہ گئیں، پورے علاقے میں شدید تباہی پھیل چکی ہے۔ جاں بحق ہونے والے افراد میں ایک خاتون ڈاکٹر شامل ہے جن کا 3 سال کا بیٹا ہادی جو ہے وہ ابھی تک لاپتہ ہے، جبکہ خاندان کا ایک اور شخص بھی سیلاب میں زخمی ہوا ہے۔ جاں بحق افراد کے اہل خانہ ڈاکٹر حفیظ اللہ کا بتانا ہے کہ فیملی کے تقریباً 19 ارکان سیر و تفریح کے لیے گلگت بلتستان گئے تھے۔ دیامر سیلابی ریلے میں بہہ کر 2 افراد جان کی بازی ہار گئے، ایک بچہ لاپتہ ہے، جبکہ کوسٹر میں موجود دیگر 16 افراد حفاظت سے ہیں۔ ڈاکٹر حفیظ اللہ نے مزید بتایا کہ جاں بحق ہونے والوں میں ڈاکٹر مشال اور ان کے دیور فہد جو ہیں وہ شامل ہیں۔ یہاں حالات ابھی تک خراب ہیں اور سینکڑوں لوگ ابھی تک پھنسے ہوئے ہیں۔ افسوس ناک آپ دیکھیں کہ یہ سچویشن ہے اور بڑا دل خون کے آنسو رو رہا ہے۔ آپ کو میں بتاتی چلوں کہ جو بچ گئے ہیں ان کی الگ سٹوریز ہیں، وہ الگ تکلیف دہ سٹوریز بتا رہے ہیں کہ ہم نے اپنی آنکھوں کے سامنے اپنے والد کو جاتے ہوئے دیکھا، کس طرح سے وہ کہتے ہیں والد نے چچی اور 3 سالہ ہادی کو بچانے کے لیے پانی میں چھلانگ لگائی۔ سیلاب کی نظر ہونے والے فہد کے بیٹے نے بیان دیا ہے۔ چند روز قبل لودھرا سے پکنک منانے کے لیے یہ لوگ جاتے ہیں اور فیملی اسکردو سے واپس آتے ہوئے بابو سر ٹاپ کے مقام پر یہ ایک دم سے کلاؤڈ برسٹ کے بعد ریلا آتا ہے۔ ریلے میں بہہ کر ڈاکٹر مشال فاطمہ ان کے دیور فہد اسلام جان کی بازی ہار گئے، جبکہ ریلے میں ڈاکٹر مشال فاطمہ کا 3 سال کا بیٹا عبدالحادی جو ہے ابھی تک لاپتہ ہے، بہہ گیا، تاحال لاپتہ ہے، اس کے لیے سرچ آپریشن ہے۔ اب آپ دیکھیں مشال کے جو ہسبینڈ ہے جو کہ خود ڈاکٹر ہیں، وہ کبھی ہاسپٹل جا رہے ہیں ڈیڈ باڈیز کو دیکھنے کے لیے، کیونکہ لائٹ وہاں پہ نہیں ہے۔ وہ کہتے ہیں برف کی سل وغیرہ تو موجود ہے لیکن مسئلے مسائل وہاں پر لائٹ نہیں ہے، مکمل طور پہ علاقے کا نظام درہم برہم ہو چکا ہے، بجلی نہیں ہے، ہر طرح سے رابطہ منقطع ہوا ہے۔ دوسری طرف کبھی وہ پولیس کے ساتھ سرچ آپریشن میں شامل ہو رہے ہیں، ان کا بیٹا، اس کی باڈی ابھی تک نہیں ملی۔ حادثے میں جاں بحق ہونے والے جو فہد اسلام ہیں، ان کے بیٹے عاصم فہد، انہوں نے بتایا کہ ایک دم سے سیلابی ریلا آیا، ہم نے پہاڑ کے نیچے چھپنے کی کوشش کی، لیکن جب چچی مشال اور عبدالحادی ریلے میں بہے تو میرے والد دونوں کو بچانے کے لیے پانی میں چھلانگ لگا دیتے ہیں۔ میڈیا سے گفتگو کی ہے اور انہوں نے بتایا ہے کہ چھلانگ میرے والد نے لگائی، جبکہ کہا جاتا ہے کہ جو مشال کے ہسبینڈ ہیں انہوں نے بھی اپنی جان چھلانگ لگا کر ہی بچائی، لیکن ان کے جو بھائی ہیں وہ ان کی بیوی اور بچے کو بچاتے ہوئے اس طرح بھی ریلے کے نظر ہو گئے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ ہم حکومت پاکستان سے اپیل کرتے ہیں ہر حال میں ریسکیو کریں، جو لوگ وہاں پر ہیں ان کی ڈیڈ باڈیز جو ہیں ان کے آبائی علاقوں میں پہنچائی جائیں، جو لوگ وہاں پر زخمی ہیں، کیونکہ ہر طرح سے زمینی رابطہ منقطع ہوا ہے۔ خدا را ٹریول کرنے سے پہلے 10,000 بار سوچیں، ہر طرف سیلاب ہے، ہر طرف سچویشن خراب ہے۔ اگر آپ نہیں سوچیں گے تو کوئی آپ کے لیے کیوں سوچے گا؟